27 फरवरी 2019 दुनिया की तारीख का एक ऐसा दिन जब भारत ने पाकिस्तान में कामयाब सर्जिकल स्ट्राइक की। ये इतना खतरनाक हमला था कि इस सर्जिकल स्ट्राइक के नतीजे में 6 दरख्त और 2 कौवे मौके पर हलाक हो गए और इस कामयाब मिशन का जश्न भी भारत के अंदर बड़ी खुशी से मनाया गया। भारत के मुताबिक ये एक सर्जिकल स्ट्राइक थी जिसमें भारतीय लड़ाका तैयारों ने पाकिस्तान की हदूद में घुसकर 350 मुजाहिदीन को शहीद कर दिया और उनके ठिकानों को भी तबाह कर दिया। वैसे कहानी अच्छी है, भारत को चाहिए कि अब इस पर एक फिल्म भी बना लें। एनीवेज, अब हकीकत की तरफ आते हैं कि आखिर ये सारा माजरा क्या था। आखिर ऐसी क्या मुसीबत आन पड़ी थी कि भारत को उन दोनों कौवों को मारकर उनके घोंसले भी तबाह करने पड़े और इसके लिए अपने 2 लड़ाका तैयारे और 1 हेलीकॉप्टर भी तबाह करवा लिया। आप इन भारतीयों की बौखलाहट का अंदाजा लगाएं कि जब भारतीय Su-30 पाकिस्तानी शाहीन का निशाना बना तो इंडियन एयर डिफेंस ने बौखलाहट में अपने ही हेलीकॉप्टर पर फायर कर दिया और हेलीकॉप्टर समेत 6 भारतीय फौजियों को हलाक कर दिया। अगर मकसद सिर्फ चाय पीना था तो इसके लिए अपना इतना नुकसान करवाने की क्या जरूरत थी। अपने मोदी जी को कहते, वही बना के पिला देते, लेकिन वो फिलहाल गिरने और उठने में मसरूफ हैं। ये तो थी भारत की सर्जिकल स्ट्राइक। अब बात करते हैं इस सर्जिकल स्ट्राइक के जवाब की जो पाकिस्तान एयरफोर्स की तरफ से दिया गया। और क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तानी एयरफोर्स के पायलट्स ने भारतीय पायलट्स के साथ क्या खेल खेला? दोस्तों, ये तमाम मामला 26 फरवरी 2019 की रात को शुरू हुआ। अचानक टीवी चैनल्स पर खबरें चलना शुरू हुई कि भारत ने पाकिस्तान पर रात गए अंधेरे में हमला कर दिया है और पाकिस्तानी हदूद में बम गिराए हैं। अभी ये खबरें चल ही रही थीं कि साबिक DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर बाजवा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में तस्दीक की कि भारतीय जहाजों ने पाकिस्तानी हदूद के अंदर पे लोड गिराए हैं जिससे कोई भी जानी नुकसान नहीं हुआ। ये तारीख में शायद पहली बार हुआ था कि हमला करने वाले ने हमला करने के बाद कोई भी बयान न दिया हो। भारत की तरफ से मुकम्मल खामोशी थी, लेकिन DG ISPR ने न सिर्फ इस हमले के बारे में ब्रीफ किया बल्कि इस भारतीय हमले की मुकम्मल तफसील भी पेश की। दोस्तों, भारत ने 25 और 26 फरवरी की दरमियानी रात को 3 बजे लाइन ऑफ कंट्रोल क्रॉस करने की कोशिश की। सियालकोट सेक्टर में पाकिस्तानी एयरफोर्स के 6 से 7 तैयारों ने भारतीय तैयारों को वापस भागने पर मजबूर कर दिया। दूसरी जानब ऐन उसी वक्त ओकाड़ा भावलपुर बॉर्डर से पाक फजाइया ने भारतीय लड़ाका तैयारों का रास्ता रोका। तकरीबन उसी वक्त भारत की तरफ से की जाने वाली तीसरी कोशिश कश्मीर की जानिब से की गई, जहां से भारतीय तैयारे 3 से 4 मील अंदर आने में कामयाब हो गए और जल्दी से पे लोड फेंक कर फरार हो गए। इस लाइन ऑफ कंट्रोल की जानिब से भारत के 14 जंगी जहाज पाकिस्तान की तरफ आए जिन्हें पाकिस्तानी एयरफोर्स के 4 तैयारों ने वापस भगाया। ठीक उसी वक्त DG ISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में बयान आया कि भारत अब हमारे सरप्राइज का इंतजार करे। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भारत ने सरकारी तौर पर पाकिस्तान पर हमला करने का इतराफ भी कर लिया और साथ ही ये दावा भी किया कि ये पुलवामा पर किए जाने वाले हमले का बदला था जिसमें दहशतगर्दों के ट्रेनिंग सेंटर को तबाह किया गया। भारत ने 350 मुजाहिदीन को शहीद करने का दावा भी किया जो कि सरासर झूठ था और इसका सबूत इस वीडियो में आगे चलकर मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों, भारत के पाकिस्तानी हदूद में पे लोड गिराने के बाद यानी 25 और 26 फरवरी की दरमियानी रात 3:30 बजे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, पाकिस्तानी एयरफोर्स के एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान और इमरान खान के दरमियान हॉटलाइन पर राब्ता हुआ। रात के उसी पहर ये फैसला लिया जा चुका था कि भारत के गाल पर सुबह दिन की रोशनी में ऐसा थप्पड़ मारा जाएगा जिससे दुश्मन का मुंह चंद महीने तक सुर्ख ही रहेगा। और ये अल्फाज थे पाकिस्तानी एयरफोर्स के एयर मार्शल मुजाहिद अनवर के और इस किए जाने वाले ऑपरेशन का नाम ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट रखा गया जिसका मतलब है फौरी मुंह तोड़ जवाब। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की तरफ से गो हेड देने के बाद पाकिस्तानी एयरफोर्स का एक्शन शुरू हो चुका था। भारत की रात की तारीकी में बुज़दिलाना कार्रवाई करके झूठे दावों पर तो किसी ने यकीन न किया, लेकिन 27 फरवरी की सुबह 9 बजे जो कुछ हुआ वो पूरी दुनिया ने देखा। दोस्तों, 9 बजे के करीब पाकिस्तान एयरफोर्स के 18 लड़ाका तैयारे मुख्तलिफ एयर बेसिस से उड़ान भरते हैं। ये तमाम जहाज मिसाइल्स और जदीद टेक्नोलॉजी से लेस थे। इन लड़ाका तैयारों में मिराज, JF-17 थंडर और F-16 शामिल थे। भारतीय टारगेट्स को लॉक कर दिया गया और मकसद सिर्फ ये था कि हिंदुस्तान को बताया जा सके कि हम जवाब देना भी जानते हैं। भारत के अंदर राजौरी हेडक्वार्टर को भी टारगेट किया गया, लेकिन पायलट्स को इंस्ट्रक्शन दी गई थी कि बम्स खुले इलाके में गिराने हैं। पाकिस्तान जंग नहीं अमन चाहता है, लेकिन जंग अगर हम पर मुसल्लत कर दी गई तो हम दुश्मन को घर में घुसकर मारने की अहलियत भी रखते हैं। भारत के ब्रिगेड क्वार्टर से लेकर 4 असलहा डिपो को भी टारगेट किया गया।
جب راجوری ہیڈ کوارٹر کو لاک کیا گیا تو اس میں ٹاپ انڈین ملٹری لیڈرشپ بھی موجود تھی۔ جب انہوں نے دھماکوں کی آواز سنی تو ان کے لیے ایک بہت بڑا سرپرائز تھا۔ دوستو، بھارتی طیاروں کی طرح پاکستانی شاہین بم گرا کر بھاگے نہیں تھے اور نہ ہی بھارتی سرحد کو کراس کیا۔ ٹارگیٹس مارک کرنے کے بعد پاکستانی پائلٹس نے 2600 پاؤنڈ وزنی HR میزائلز کو راجوری ہیڈ کوارٹر اور باقی 6 ٹارگیٹ سے دور نیویگیٹ کر کے گرا دیا۔ پاکستانی ایئر فورس کو اپنی پلاننگ پر اتنا بھروسہ تھا کہ ہم ٹارگیٹ لاک کریں گے، بھارتی ریڈار کو چکما بھی دیں گے اور اگر بھارتی طیارے حملہ کرتے ہیں تو ان کا بھرپور مقابلہ بھی کریں گے، اور پھر ہوا بھی ایسا ہی۔ بھارتی ایئر فورس نے فوراً سے بھارتی پائلٹس کو پاکستانی طیارے مار گرانے کا آرڈر جاری کیا۔ دوستو، یہاں سے شروع ہوتا ہے ایک ایسا کھیل جو پاکستانی ایئر فورس نے بھارتی ایئر فورس کے ساتھ کھیلا۔ پاکستان ایئر فورس نے میراج طیارے بھارتی اڈوں پر حملہ کرنے کے لیے استعمال کیے اور ان کو کور دینے کے لیے JF-17 تھنڈر اسٹرائک فورس بھی موجود تھی۔ بھارت کے 2 طیارے فضا میں ٹھیک اسی جگہ موجود تھے، جن میں سے ایک Su-30 ایسی پوزیشن میں آگے بڑھ رہا تھا جو پاکستانی طیاروں کے لیے خطرہ بن سکتا تھا۔ اس بھارتی طیارے کو اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی کے JF-17 نے شکار کیا اور وہ بھارتی حدود میں جا گرا، جبکہ دوسرا طیارہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ بھارت کی جانب سے ایک ہیلی کاپٹر بھی اڑایا گیا تاکہ صورتحال کا جائزہ لیا جا سکے، لیکن انڈیا کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی طرف سے اسے دشمن کا جہاز سمجھ کر میزائل مار دیا گیا۔ یعنی آپ ان کی ان پروفیشنلزم کا اندازہ لگائیں کہ ایئر ڈیفنس سسٹم اور انڈین ایئر فورس کی سگنل ٹیم کے درمیان کوارڈینیشن کس قدر خستہ حال ہے۔ اس ہیلی کاپٹر میں موجود بھارتی فوج کے 6 افراد بھارت نے خود ہی ہلاک کر ڈالے اور بھارت نے اس بات کا اعتراف بھی کیا۔ اتنی دیر میں بھارت نے سری نگر سے MiG-21 اڑائے تاکہ فوری طور پر Su-30 کا بدلہ لیا جا سکے، اور انہی میں سے ایک طیارہ ونگ کمانڈر ابھینندن کا بھی تھا۔ پاکستان کے فضا میں موجود الیکٹرانک وارفیئر جہاز نے ابھینندن کے طیارے کا کمیونیکیشن سسٹم جیم کر دیا، جس سے ابھینندن کا کنٹرول روم سے رابطہ منقطع ہو گیا اور یہ LOC کراس کر کے پاکستان کے علاقے میں آ گیا جہاں JF-17 پہلے سے تیار تھے۔ ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر ابھینندن کے جہاز کو ٹارگٹ کیا اور مار گرایا۔ طیارہ گرنے کے بعد سب سے پہلے تو ابھینندن کا کشمیری لوگوں نے لاتوں، مکوں اور تھپڑوں سے ویلکم کیا، لیکن بعد ازاں پاک آرمی نے ابھینندن کو ریسکیو کر لیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد پوری دنیا کے نیوز چینلز پر سرخی چلی کہ پاکستان نے نہ صرف بھارتی طیاروں کو مار گرایا بلکہ پائلٹس کو بھی گرفتار کر لیا ہے، جو کہ بعد ازاں امن کو برقرار رکھنے کے لیے PM عمران خان کی طرف سے اس پائلٹ کو ریلیز کر دیا گیا، اور اس فیصلے کو پوری دنیا نے نہ صرف سراہا بلکہ پاکستان کی تعریف بھی کی گئی۔ ہندوستان یقیناً کسی غلط فہمی میں تھا، وہ نہیں جانتا تھا کہ پاکستان اس طرح ریٹیلیٹ کرے گا۔ جنگ جہازوں یا جدید اسلحے سے نہیں جیتی جاتی، جنگ جیتنے کے لیے جذبہ، حوصلہ اور پروفیشنلزم کی بھی ضرورت ہے، جو کہ بھارتی ایئر فورس کے پاس نہیں ہے۔ دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ کمنٹس باکس میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ ایسی اور انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے سٹوری فیکٹس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ روزانہ آنے والی ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ میں ملوں گا آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔